मुर्शिद के पर्दा फरमाने के बाद मुरीद को फैज़ कैसे मिलता है? मुर्शिद के पर्दा फरमाने के बाद मुरीद को क्या करना चाहिए? सामीन इकराम, ये दो अहम सवाल हर उस शख्स के लिए जानना ज़रूरी हैं जिसका ताल्लुक़ किसी पीरो मुर्शिद से है। सामीन इकराम, दरअसल मुर्शिद कामिल कोई खुद ब खुद बनी हुई शख्सियत का नाम नहीं है, बल्कि जिस तरह आप कुरान मजीद की सारी इबारत को सिर्फ सनद मुतसल की वजह से अल्लाह ताला का कलाम जानते चले आते हैं, जिस तरह आप बुखारी शरीफ और मुस्लिम की किसी रवायत को माज़ इसलिए हदीस यानी कलाम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तस्लीम कर लेते हैं कि वो मुहतबर और मुसलसल असनाद के साथ रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस सहाबा से जो है रवायत हुई है। ठीक इसी तरह मुर्शिद कामिल का कल्ब भी ऐसे ही मजबूत वास्तों के साथ कल्ब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिला हुआ होता है, जिसे सीने का इल्म व फैज़ भी कहा जाता है। इसी तरह कामिल हस्तियों की वसातत से सीना बसीना ये रूहानियत और मर्तबा एहसान की कैफियत मुंतकिल होती रहती है। लिहाजा आज भी अगर कोई मर्तबा एहसान तक पहुंचना चाहता है तो ये किसी कामिल शख्सियत के वास्ते से ही वो पहुंच सकता है, क्योंकि वलायत तो मार्फत का ताल्लुक़ खाली इल्म से नहीं है बल्कि फैज़ से है। अब जो बाद अज़ विसाल मुर्शिद से फैज़ का ताल्लुक़ है, ये मुर्शिद और मुरीद पे ये दोनों पे डिपेंड करता है। वो कैसे? दरअसल कुछ सिर्फ मुर्शिद होते हैं, कुछ मुर्शिद कामिल होते हैं, कुछ मुर्शिद कामिल अकमल होते हैं और कुछ मुर्शिद साथ जामिया नूरुल हुदा भी होते हैं, जिनका मकाम सबसे आला है। पहली किस्म के जो मुर्शिद हैं, देखिए उनका ताल्लुक़ और उनकी रसाई आलम नासूत तक होती है और वो नासूत में रहकर मर्तबा सफ़ात तक ही महदूद रहते हैं। अब जो उनके मुरीदैन होते हैं वो आलम नासूत यानी अभी जिस दुनिया में हम रह रहे हैं इसी आलम में रहकर उनसे फैज़ हासिल कर सकते हैं। जब ऐसे मुर्शिद पर्दा कर जाते हैं, इंतकाल कर जाते हैं, तो फिर उनका ताल्लुक़ इस दुनिया से नहीं रहता, बल्कि वो बरज़ख की हसीन ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं। फिर जहाँ तक हमारी नाकिस राय है वो ये है कि फिर उनका ज़िंदा मुरीद यानी जिसका इंतकाल नहीं हुआ, वो ऐसे मुर्शिद से फैज़ हासिल ही नहीं कर सकता। बस दुनिया में जो उसने फैज़ हासिल किया वही रहेगा। अब अमूमन होता ये है कि जो ऐसे वली या मुर्शिद होते हैं यानी जिनकी रसाई सिर्फ नासूत तक होती है, वो अपने मुरीदैन को मौत से कबल किसी ऐसे कामिल वली के सपुर्द कर देते हैं जिनका ताल्लुक़ आलम लाहूत तक होता है और मर्तबा ज़ात तक होता है। क्योंकि जो जामिया नूरुल हुदा मुर्शिद होता है उसके लिए मौत और ज़िंदगी ये दोनों बराबर होती हैं। उसे ये कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि यहाँ रहे या वहाँ रहे, बल्कि सुल्तानुल आरिफीन सरकार फरमाते हैं कि ऐसे जो मुर्शिद फ़कीर होते हैं बज़ाहिर तो वो मरातब मौत की कुव्वत से लोगों की नज़रों से जो है गायब हो जाते हैं, खल्क़े खुदा से जुदा हो जाते हैं, लेकिन वो ज़िंदा लोगों पर गालिब होते हैं। लोग उन्हें ज़ेरे खाक मुर्दा समझते हैं, लेकिन खलवत कब्र में उन्हें कुर्ब खुदा हासिल होता है और वो हर वक्त हजूर अलैहिस्सलाम की मजलिस में हाजिर रहते हैं। और ऐसे मुर्शिद जिस तरह ज़िंदगी में लोगों को तालिब मुरीद बनाकर उन्हें इल्म व फैज़ की तालीम और मार्फत की तलकीन से संवारते हैं, मरने के बाद वो ये काम जो है ज़िंदगी से 2 गुना ज़्यादा करते हैं। कब्र में जाके जो उनकी पावर होती है वो और बढ़ जाती है। दरअसल मर्तबा ज़ात पे पहुँचने वाला फ़कीर आलम लाहूत का गुले मुक़द्दस होता है कि जिससे आलम नासूत में तालिबान मौला के दिलों में भी आलम लाहूत की लाफानी खुशबू फैल जाती है और बाद अस वफ़ात यही खुशबू उस फ़कीर कामिल की कब्र मुबारक से भी फूटती है, जिसे सादा अल्फाज में ज़िंदा कब्र कहते हैं। दरअसल नूरुल हुदा फ़कीर कामिल होता ही वही है कि जिसकी कब्र पे जब कोई मुर्दा दिल आए, लेकिन जब वो आए मुर्दा हो, लेकिन जब कब्र से वो रुखसत हो तो उसको कल्बे बेदार की जो नेहमत है वो हासिल हो जाए। ये निशानी होती है उसकी, क्योंकि ऐसे फ़कीर की कब्र माज मज़ार नहीं होती,
بلکہ ایک شہنشاہ کا محل ہوتا ہے۔ ایسے فقیر کو ہر قسم کی توفیق حاصل ہوتی ہے، اور بے شک وہ خزانے الہی کا مالک ہوتا ہے۔ اب جس طرح میرے مرشد کریم سلطان العارفین سرکار ہیں، خدا گواہ ہے کہ وہ آج بھی اپنے مریدین کو پہلے سے 2 گنا زیادہ فیض عطا کر رہے ہیں، کیونکہ وہ زندہ دل مرشد ہیں۔ آپ خود فرماتے ہیں کہ اگر میں مر بھی گیا اور مجھے زمین میں دفنا دیا گیا تو میری جان تن و من ذکر اللہ میں مشغول رہیں گے۔ جب منکر نکیر میرے پاس آئیں گے تو میں ان کو اپنا معافی الضمیر بالکل دکھا دوں گا۔ پھر وہ مجھ سے کہیں گے کہ اے سونے والے باہو، تیری قبر نہایت عمدہ خلوت خانہ ہے، اس میں اللہ تعالیٰ کی ہم نشینی حاصل کر۔ اے باہو، ایک مردہ دل آدمی سے فقیر کی قبر بہتر ہے، کہ اس سے تو جو کچھ طلب کرے گا وہ تجھے آسانی سے مل جائے گا۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے کہ موت ایک پل ہے جو حبیب کو حبیب سے ملا دیتی ہے۔ اے باہو، تن مردہ اور دل زندہ ہو تو بندہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کا حبیب بن جاتا ہے، اور اگر تن جو ہے وہ زندہ ہے اور دل مردہ ہے تو بندہ جو ہے وہ قرب حق سے محروم ہو جاتا ہے۔ سامعین کرام، ایسے مرشد قیامت تک اپنے مریدین کو فیض عطا کرتے رہتے ہیں۔ اب ان پاک ہستیوں سے فیض لینے کے طریقے الگ ہیں جو انہوں نے خود بھی بتائے ہیں۔ اب دیکھیں کہ ہمارے مرشد کریم کو اللہ نے محمد و آل محمد نے اس میں اللہ ذات کا فیض اور نقش عطا کیا تھا۔ پھر وہی نقش آپ نے جو ہے اپنے روحانی جانشین اپنے بیٹے حضرت سخی سلطان محمد اصغر علی کو عطا فرمایا، وہ نقش بھی اور وہ فیض بھی۔ پھر اپنے وہی نقش جو ہے وہ اور جو اس کا فیض ہے حضور سلطان العارفین کا، پھر آپ نے سخی سلطان محمد اصغر علی صاحب نے وہی فیض اور نقش حضرت سخی سلطان محمد علی صاحب کو عطا فرمایا تھا۔ اب انہی کی وساطت سے وہی اس میں لذات جو سلطان العارفین سرکار کو ملا تھا، آج جو بھی آپ کا مرید ہے اس کے ہاتھ اور دل میں اس میں لذات کا نقش ہے۔ وہ جیسے جیسے اس میں لذات کا تصور کرتا ہے، سرکار فقیر محمد باہو کا فیض اس کو عطا ہوتا رہتا ہے، اور وہ اپنی آنکھوں سے فیض کو آتے ہوئے بھی دیکھتا ہے۔ ایسا جو مرشد ہوتا ہے وہ کبھی بھی اپنے مرید سے بے خبر نہیں ہوتا، وہ اپنے مرید کو کسی میدان میں ناکام نہیں ہونے دیتا، بلکہ اس کے لیے مشکل کشا ہوتا ہے۔ دراصل جو ایسا کامل فقیر ہوتا ہے وہ اپنے مریدین کو اور آنے والی نسلوں کو، جو اس کے جو ہیں مرید مستقبل میں بننے والے ہوتے ہیں، اس کی بھی خبر رکھتا ہے، اور ظاہری پردہ فرمانے سے پہلے اپنا جانشین مقرر کر کے رابطہ نمبر دے کے جاتا ہے۔ مطلب کہ جس طرح ہمیں حضور مرشد پاک نے اس میں لذات عطا کیا ہے، اور اگر حضور باہو پاک کا مرید آپ کا کہیں تذکرہ بھی کرتا ہے، آپ کی جو ہے بات کرتا ہے، تو اس سے بھی مرید کو حضور سلطان العارفین جو ہیں وہ فیض عطا کرتے ہیں۔ یقین جانیں آپ، بلکہ زیادہ فیض حاصل ہوتا ہے اس سے، کیونکہ سرکار خود سماعت فرما رہے ہوتے ہیں۔ اسی طرح ہر کامل مرشد اپنے مرید کے لیے جو ہے کوئی نہ کوئی روحانی جانشین، رابطہ اور اپنا تذکرہ، واقعات یا تصانیف وغیرہ، ان میں سے کوئی چیز یا یہ سبھی چیزیں چھوڑ کے جاتا ہے، جس سے ان کے مریدین قیامت تک مشرف ہوتے رہتے ہیں۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو مرشد کامل کی غلامی کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ تعالی ملتے ہیں ایک نئے موضوع میں، تب تک اللہ نگہبان۔